الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سادات نظام علماء کرام شورا قصفان دونا نر بوڑے بھتسان گانے سروس السلام علیکم ادام سنگلا جس نے ولادت باسادت حضرت محمد حسین علیہ السلام کے رسول مکی کو وارد الجابت در یادو سے ناسی نمت سندنا یک سے یان دیر مددی تنفودی ناسی لئین مبارک ناسی اللہ جو ہے پورا میری اکثر کرینو لکی باہر سعودیہ دبئی بحرین خوش کو نسل گار شخص سے مدوں عمل اسا درگاہوں لانا سو سکھ ننبے پیا سکھ کو تنگو حاجت اندو سی کرے دم بیار کا فلیش جو درگاہوں لانا سو سکھ دے جماری سلواتی کا سلم بر محمد و آل محمد صلوات دي جماعة جلسة استدارت بين بطل مليون عالم الدين شيخ مظفر بين فيصل ربهم شيخ جواد حافظي شيخ بشير بهشتي وانا قداس الشخص لنا باباي بستي اخونا محمد حسين حكيمي في ابو زبري جلسين الشخص انا اخونا في ابو حسين عبد الجابر نسي आवाज़ से रीज़ नहीं हाँ दिल जल्सों ला सामा बोले तिलावत दिया हो फिर आवाज़ से नहर क्या बोल जाबत इन्हीं का बच्चा सना सामा को पानी तिलावत दिखाती है तो या फिर जनाब आवाज़ से नहर सब और मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु أعوذ بالله من الشيطان اللعين بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور السينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل السافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين صدق الله العلي العظيم माशाअल्लाह जज़ाकल्लाह आवाज़ से हमारे भी आपसी सामा पुरानी तिलावत दिखा जल्सों में रहसर सीरियन चंद शज़े नाची भरे जैसे के भरे आ नतीजर ज़ाकिर हरीवत अब्बासा लवान दिन यरी सामा भरे गंगो सजो लाफों पे तकीमो दुचा मसला सर ना तो जैसा बनाया राह वाह इसका मज़हब यरी सामा भरे गंगो सजो लाफों पे तकीमो दिलदार मासूम भी चिरगु चोरा ने ये प्यार रसूल अल्लाह इन्हें हम जो दाना तो सो फिटे जो जिज्जे ले बोस यदि क्या सामर या कोसी भूरी में लुफ्स लापीगा किसाई सामर गोला पोरबा ने ये प्यार रसूल अल्लाह ऐसी ज़ाकिर है ओला बाज़ जाबत ये उशास नास तो क्या कसर यूमिन अब्बा ज़ाकिर मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु محمد وآل محمد صلوات
मुख्तसर खुतबे इस्तेमाली भरी आवाज सईद मोहम्मद अली शाह भी और तकलीफ से माना घुरी का और सियासत सोची दे नकुम गामला गार गारिना शफा सोची दे जिमारे समाज का सल्लम बा मोहम्मद व आले मोहम्मद सल्लल्लाहु मोहम्मद व अज्जल फरजरा सईद मोहम्मद अली शाह محمد وآل محمد بلندتر صلوات أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة على أهلها رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من أحب الحسن والحسين فقد أحبني ومن أبغضهما فقد أبغضني محمد آل محمد صلوات ما شاء الله خدايتي توفيقات خيرين यो पचसा इजाफा हो चुकी बेहतरीन तज़ीन में सहमानी नरी शारवाला खराज तहसीन पेश गई कीदा से बल्तिस्तानी गोशो किनारियत पोयत पी चिक व चिक अड़ियाल लाक़ियत पोयत पी माता है आले बैत को नौरमाए किराम कुल गामचों सला दो शिराना इला भरपूर इस्तिफादा बैत नितिदी राविश वो अंदाज को कामी फरी बाई से तकलीदी खुदावंदाइती तौफीक़ात खैरी और कुतसा इजाफा हो चुका है आमीन मरीज़ वाला सेहत कामिला वजल शद बस या रहमान रहीम
मुल्तमिसीन दुआएगा शरीतों को हाजात चना रवा बचका अरहम अर्राहिमीन आमीन या अल्लाह नहीं सफल इनका गुस्सा कौन सा अरमान ये पार मताले इनको दिखा दीजिए सब शरीक है पियो खुदावंदा कौन सफर इनका कसमी तो खुलूस को बचका अरहम अर्राहिमीन आमीन या अल्लाह और मोहम्मद आले मोहम्मद सल्लल्लाहु तबियत पसंद जनासा से जो काफ़ी इंशाअल्लाह आज़म आसार में आपको वापस आसार इंशाअल्लाह इन्हें पता पहुँचे सेहतियात शरीर पैगंबर खुदा रहमत लिल आलमीन fi आपको सीखा साल में मन अहब्ब अल हसन वल हुसैन का सूची किसी ये बुचो हसन मुजतबाना इमाम हुसैन नदरसे मोहब्बत अहलुस्सनारना फ़क़द अहब्बनी छक्की का दसुची को बिसी मना गरुदिया फ़ैन वमन अबग़ज़हुमा गासुची किसी दी शुगर तगलायुत खमीस कला पोशाक चुलुस्सनारना फ़क़द अबग़ज़नी छक्की का दसुची को बिसी मना पोशाक चुलुस्सनारना इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम पे अज़मन्ना जलालत मलाला बयान वैसे मिसाल मयत पे चादर बचिकना यानी हसबना नसाकुल तालुज़नारना अशरफुल अंबिया खातमुल मुरसलीन सय्यदुल अंबिया पैगंबर अकरम मोहम्मद अरबी मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ये हस्ती यानी आपको जो इन दोनों यम्बो यानी क्या पे शेषपना नीचे निभावा अगर तल्लोज़स्तारना सय्यदुल औसिया इमामुल मुत्तकीन कातिलुल मुश्रिकीन अमीरुल मुमिनीन यासूबुद्दीन सो बोले शेषपना नीचे निभावा इन यानी क्या पे शेषपना नीचे नहीं ज़िज़ीला तल्लोज़स्तारना सय्यदतु निसाइल आलमीन उज़रा सिद्दीक़तुश अल-कुबरा कायनातिनु गोपा क़यामत तक थरीमन बुकामा मरा कदमची ज़हराए मर्ज़ियत सो पोशोवर तगनायत की खातून ची दुनिया निशाफामत अशरफुल अंबिया इफ़े पे बोझो जो सय्यदतु निसाइल आलमीन सफ़ोम इमाम हुसैन इफ़े पे शेषपना नीचे ज़िज़ीन Yurifani şairisidir. Gariyut pa alila sababek şespa ani çok. Gariyut pa zizi fiyakla zizi Fatima çok. Pom hasneni nacabat pom muneyut nima çok pom. Dün İmam Hüseyin fiyakpe hasabi etibari ka, nasabi etibari ka, şerafali etibari ka, adamali etibari ka yut pom. इमाम आली मकामी फ़ी पे अगर दीनी खदमात को लेना मस्जिद तल्लोज़स्तारना कायनातिनु हज़रत आदम अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम फ़ी पे नखरे खातमुल मुरसलीन तो निमन को खातमुल मुरसलीन है नखरे क़यामत तक तो निमन को इमाम हुसैन फ़ी पे ज़मीन बचो को दीनी पर कुर्बानी का सूची की समीन फरमा योई फरी यकीनन या नगरा इमाम हुसैन फ़ी पे दी विलादत अय्याम कुन आम हालत आम ये कुन बथले ज़ुबचन में से मनाई यार गुस्पायत पिन चादर बसिना या रंगी जिम्मी का इमाम हुसैन फ़ी पे हाको ए आई मोहब्बत सथालेयत शाह अस्त हुसैन बादशाह अस्त हुसैन दीन अस्त हुसैन दीन पनाह अस्त हुसैन सरदार नदार दस्त दर दस्ते यजीद हत्ता की बिना ला इलाह अस्त हुसैन देने शोए अज़मान इनका फ़ैल पे खोजें इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम फ़िको बर मोहम्मद वाले मोहम्मद सलावत बर हबीब किबरिया मोहम्मद मुस्तफ़ा अली मुर्तज़ा हसन मुज्तबा हुसैन मज़लूम करबला बुलंदतर सलावत
أمير لنا قبل شيخ جواد حافظي في أقو قبل شيخ بهشتي في أقو قبل شيخ مظفري في أقونا دیگر مداح اهل بیت الگامی خدم الله خوش آمدید ارزد خدای انگامی توفیقات خیری اضافه سوشی اتی گوناگون مصروفیات دورید وقت فیو سندی شخصت خداوند آوائے ملا علماء کرام کوئی کسال کو نسناب سلام تو عمل بیت میں توفیق شکر سے ارحم الراحمین دور دراز شافعی بھی علماء کرام کوئی توفیقات خیر اضافہ شکر سے ارحم الراحمین آمین کچھ پریشان حال گزر مدعات سے التماس بس خداوند عز مومن کو لگا اس پریشانیاں نہ رفع دفع شکر ارحم الراحمین آمین مومن مومنات پریشان حالی نزدارنا بحق امام حسین کو پریشانیاں دور ہو چکا ارحم الراحمین محمد آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ محمد ما شاء الله جزاك الله مختصر خدای استفاده مفترض اصلا یه انچه شده دیگه اون چند جلسه فسفا گوشش پیم سالانه بین شیخ محمد مزوری پیاپو دونه فسفا جنبیم شیخ جواد حافظی پیاپو نه شیخ محمد بشیر بیشتری پیاپو ایران سین عادی جلسه خوشامدید در جواب جو در یوم لمسی مزمل سکندر جواب دیگه و شخص نقاسی و تصمیم دیگه سال بودیم مزمل سکندر بر محمد و آل محمد صلوات مختصر شنو کسر و خوشنام Ayşe'ler babası Bülent'e sarıvat. حسینی منگی سوسے مکی چھوچری ملا سے گے بطول لقب في سكاب لنا ميرديانا قام سيدوغي افزاني عشيزي تلي Majoco,
طول لقاء في سقام لنا ميضيانا قاسد وقيد محمد وآل محمد وجل ما شاء الله جزاك الله دو واسي دلا تمهيد آواز سيد صالح جلالي جابر إفا وشاسنا أسفتي وانتي كسر بمين مختصر كسر بمين دي وما كنت شاسد دي شاسد جناب سيد صالح جلالي بار محمد وآل محمد صلوات सुबह मसाया हुसैन होता है जहाँ में सुबह मसाया हुसैन होता है खुदा की हुसैन होता है में सुबह मसाया हुसैन होता है
बसाया हुसैन होता है पर मोहम्मद माशाअल्लाह जज़ाकल्लाह मरहबा जबरदस्त सरिंग मनकबत बटन से अंचल शबे देखो लगा से मुकामी नती मौलाना मुबशिर हसन हैदरी थे बोल जारो थे मुख्तसर बादशाह साहब माजरत का सीरी अंचल शबे ना काचो पाकिस्तानी मीडियम का सफान जाकिर अहले काचो मुतहरिफ बोल जारो जो शासन होते रसालों काचो सजवान नारी जवाब में ना मोहम्मद वाले मोहम्मद बाबा से बुलंद सलवात अहसनुल खल्क़ हसन नूर हुसैन समसों से दमका दमी नबी
खोजी मातमी खा तामी नदी शारू छो मेरे Salvat al Yahoo, las Yahoo, los en la Shora, con la Shazam,